बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर आप पहली मर्तबा हमारे लाए हैं प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। 10 गुना देता है। मैं इस माल का सौदा, मैं इस गन्ने का सौदा और ऊँटों के पीठ पर, घोड़ों के पीठ पर जो राशन लगा हुआ है, इसका सौदा मदीने के ताजिरों से नहीं, इस कायनात के मालिक से कर रहा। और उसके बाद हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐलान किया, कहा मदीना के ताजिरों गवाह हो जाओ कि आज ये जो माल इतनी बड़ी मिकदार में गल्ले की शक्ल में शाम से लग करके ऊँटों के ऊपर आया हुआ है, ये पूरा माल मदीना के मिस्कीनों पर और मुसलमान फकीरों के ऊपर अल्लाह के रास्ते में मैं खर्च कर रहा, तुमको गवाह बना रहा। मेरे दीनी भाइयों और दोस्तों, ये जज्बात थे, ये ईमानी कुव्वत थी, ये ताकत थी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जब भी अता करता था, जब भी देता था, तो अल्लाह के रास्ते में खर्च करते थे। प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार मस्जिद नबवी में खड़े होकर के ताउन का चंदे का ऐलान किया। बास सहाबे किराम ने दिया, बास के पास कुछ नहीं था। एक सहाबी बयान करते हैं कि मेरे पास कुछ नहीं था, मैंने सोचा कि मैं क्या करूं। कहा दिन में गया, शाम तक मजदूरी किया, मजदूरी करने के बाद शाम को जो पैसा मिला वो अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में ला करके मैंने पेश कर दिया। मेरे भाइयों, इंफाक फी सबीलिल्लाह का सवाब बहुत बड़ा अल्लाह के आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि मा नक़सत सदक़तुन मिन मालिन, जिस माल में से इंसान सदका देता है, अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है, वो कभी घटता नहीं। ये घटने का जो डर है, कम होने का जो डर है, खसारे का जो डर है, दुनिया के अंदर पीछे जाने का जो डर है, वो हमारे और आपके दिलों से निकलना चाहिए। अल्लाह का वादा है, मा नक़सत सदक़तुन मिन मालिन, सदके के माल को अल्लाह रब्बुल आलमीन कभी घटाता नहीं। और अल्लाह के आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, इन्न सदक़त तक़ी मसारिअ अस्सू, अगर कोई बंदा अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है, खैरात करता है, अल्लाह के रास्ते में देता है, गरीबों और मिस्कीनों की मदद करता है, नेकी के कामों में अपना पैसा लगाता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे आदमी को बुरी मौत से बचाता है, बुरी मौत से बचाता है। मुश्किलात और आफतों के वक्त ये नेकियां हमारी और आपकी, एक एक पैसा जो अल्लाह के रास्ते में हमने और आपने लगाया है, वो खड़ी हो जाती, वो रुकावट बन जाती है, उन आफतों को रोकने वाली, उन परेशानियों को रोकने वाली और उन बुरी अमवात से हमें और आपको बचाने वाली हो जाती। अल्लाह के आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, अस्सदक़तु तुत्फ़िउ ग़ज़ब रब, सदका ये अल्लाह के ग़ैज़ व ग़ज़ब को मिटाता। हमसे और आपसे कितनी गलतियां होती हैं, कितने गुनाह होते हैं, गुनाहों की आग में किस तरह से हमारी और आपकी जिंदगी जलती और तपती है। सब रोज हम और आप अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी करते हैं। बंदा जितना भी चाहे नेकियां कर ले, वो कोताह होता है, कासिर होता है, उस मकाम तक नहीं पहुंच सकता जिस मकाम तक पहुंचने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमसे और आपसे मुतालबा किया। इसीलिए नेकियों के मौसम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लगाए, ये खैरात के रहमतों के मौसम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लगाए हैं कि हम बढ़ चढ़ करके अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में लग जाएं, नेकियां कमा ले, ज़ख़ीरे आमाल कर ले, अल्लाह रब्बुल आलमीन की बंदगी और इताअत करके, और जो साहिब हैसियत है वो अल्लाह के रास्ते में अपना माल खर्च करके अल्लाह रब्बुल आलमीन को राजी और खुश कर ले। और इंफाक फी सबीलिल्लाह में से एक जो वाजिब है, हमारे और आपके लिए जरूरी है, अगर बंदा एक मुसलमान साहिब निसाब हो जाए, साहिब हैसियत हो जाए, 7.5 तोला सोना या 52.5 तोला चांदी या उसकी मालियत में नकद रकम आदमी के पास हो जाए, दुकान मकान में जो पैसा लगाया है, जिससे तिजारत और बिजनेस कर रहा है, रासुल माल और पूंजी इतनी मिकदार में जमा हो जाए,
اور 1 سال کھانے اور خرچے کے بعد اتنا پیسہ آدمی کے پاس بچ جائے تو اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں 2.5% زکات مقرر کیا، ہر 100 روپے میں 2.5 روپے۔ اور زکات کا حساب کرنا، اپنے مالوں میں حساب کر کے زکات نکالنا، یہ ہر مسلمان کا فریضہ ہے جو صاحب حیثیت ہے، صاحب نصاب ہے۔ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کو وعید سنائی ہے جو لوگ اپنے مالوں کی زکات نہیں نکالتے۔ زکات یہ اسلام کا رکن ہے، جیسے روزہ ہے، جیسے نماز ہے، جیسے کلمہ توحید ہے، جیسے حج ہے، ایسے زکات صاحب نصاب پر، صاحب حیثیت پر اللہ رب العالمین کی طرف سے فرض کردہ اسلام کا ایک رکن ہے، ایک پلر ہے۔ اگر آپ نے مکمل طریقے سے حساب و کتاب کر کے زکات نہیں نکالا تو اس مال کے بارے میں قیامت کے دن اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں سوال کیا جائے۔ آپ سوچیں کہ اللہ ہمیں اور آپ کو کتنا دے رہا ہے، اس کے مقابلے میں ہم اور آپ کتنا اللہ کے راستے میں خرچ کر رہے ہیں۔ اگر واجبی زکات ہی ہم اور آپ نکال دیں تو کتنے لوگوں کی ضرورتیں پوری ہو جائیں گی، کتنے فقیروں، کتنے محتاجوں، کتنے ضرورت مندوں، کتنے یتیموں کے پیٹ بھر جائیں گے۔ اس دنیا کے اندر کتنے ایسے لوگ ہیں جو ایک ایک لقمے کو ترس رہے ہیں، کتنے ایسے اللہ کے بندے ہوں گے مسلمان، روزے دار، نمازیں پڑھنے والے، جو دن بھر بھوک کی پیاس اور شدت برداشت کر کے شام کو ان کے گھروں میں افطاری کا انتظام نہیں ہوگا۔ یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری، ہمارا اور آپ کا اخلاقی فریضہ، ہمارا اور آپ کا سماجی فریضہ، ہمارا اور آپ کا ایمانی اور دینی فریضہ ہے کہ ہم اور آپ اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کریں۔ میرے دینی بھائی اور دوستوں، کتنے لوگ ہیں جو دور دراز سے آپ کے پاس زکات کا مال لینے کے لیے، مدارس کے سفرا، اسلام کی خدمت کرنے والے، دین کی خدمت کرنے والے آتے ہیں، اور کتنے لوگ ہیں جو غریب اور مسکین آپ سے مانگنے کے لیے، آپ سے لینے کے لیے آتے ہیں۔ آپ یہ سوچئے کہ آپ جو مال خرچ کریں گے ان کو دیں گے تو اس کا ثواب آپ کو کہاں کہاں سے دین کی خدمت ہونے کے بعد اور اللہ اور دین کا کلمہ بلند ہونے کے بعد آپ کے نامہ اعمال میں اللہ رب العالمین رکھے گا۔ اس لیے میرے بھائیوں، میرے دوستوں، آپ اپنے آپ کو اللہ کی شریعت کا پابند کر لیں، اللہ کے نظام کا پابند کر لیں اور اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے بن جائیں۔ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو اس کے بدلے میں کتنا دے گا اس کا کوئی حد و حساب نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے وعدہ فرمایا ہے کہ اس کے ذریعے سے دنیا کے اندر بھی برکتیں ہوں گی، اللہ کی رحمتیں آئیں گی، اور آخرت میں بھی اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو عطا فرمائے گا۔ آپ کی یہ جو مسجد ہے، مدرسہ ہے، اس طرح کے کتنے مدرسے آپ کے اسی ملک ہندوستان کے اندر چل رہے ہیں، بچے دینی تعلیم حاصل کر رہے ہیں، یہاں مکتب میں 500 سے زیادہ بچے پڑھ رہے ہیں، اساتذہ تعلیم دے رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، کتنا اچھا موقع ہے خرچ کرنے کا کہ آپ اپنا مال اللہ کے راستے میں خرچ کریں، مرد خرچ کریں، عورتیں خرچ کریں، گھروں کے اندر سونے ہیں اس کا حساب لگائیں اور اللہ رب العالمین کے راستے میں عطا کریں۔ ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ نیکیاں کمانے کے لیے اپنے آپ کو اللہ کے راستے میں لگائیں اور اللہ رب العالمین سے دعا کریں کہ اللہ رب العالمین ہماری اور آپ کی نیکیوں کو قبول فرمائے۔ اللہ رب العالمین، ہم نے رمضان کے روزے رکھے ہیں، بار الہ تیری خاطر ہم نے بھوک اور پیاس کی شدت کو برداشت کیا ہے۔ اللہ رب العالمین ہمارے روزوں کو قبول فرما لے۔ اللہ رب العالمین ہمارے روزوں کو جنت میں جانے کا ذریعہ بنا دے، گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنا دے۔ اللہ رب العالمین اس نیکی کو اس دنیا کے اندر آفتوں سے، مصیبتوں سے بچنے کا ذریعہ بنا دے۔ اللہ رب العالمین رمضان المبارک کے اس مقدس مہینے میں ہم تمام لوگوں کو اپنی رحمتوں سے مالا مال فرما۔ اللہ رب العالمین اپنے جود و کرم سے مالا مال فرما۔ بار الہ ہماری روزیوں کے اندر برکتیں عطا فرما، ہمارے گھروں کے اندر برکتیں عطا فرما، ہماری اولاد کے اندر برکتیں عطا فرما۔ اللہ رب العالمین ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، بار الہ ہمارے جان مال کی حفاظت فرما، بار الہ دنیا کے اندر کمزور مسلمانوں کی حفاظت فرما۔ اللہ رب العالمین ہماری مسجدوں کی حفاظت فرما، عبادت گاہوں کی حفاظت فرما۔ اللہ رب العالمین ظالموں کی جو فتنہ انگیز نگاہ عبادت گاہوں پر لگی ہوئی ہے، اللہ رب العالمین اس سے ہماری عبادت گاہوں کو محفوظ فرما۔
बारहा क़िबले अव्वल बैतुल मुक़द्दस की हिफाजत फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन गज़ा, फ़लस्तीन, शाम और दुनिया के कोने में उन मजबूर मुसलमानों की मदद फरमा जो रमज़ानुल मुबारक के इस मुक़द्दस महीने में एक एक लुक़्मा ऐश को तरस रहे हैं। बारहा हरमैन शरीफैन की हिफाजत फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी नेकियों को कबूल फरमा, हमारे गुनाहों को अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ़ फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन जब तक दुनिया के अंदर हम जिंदा रहें ईमान के ऊपर कायम और दायम फरमा। खात्मा हो इसी ईमान पर हो, कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हो। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका। करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुंचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।